वाडा साहब, आज बैरिस्टर गौहर साहब ने यह भी कहा है जी कि जो हमारे अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद के लिए कोशिशें हैं वो भी काफ़ी आगे तक पहुंच चुकी हैं। तो आपको लग रहा है कि अपोजिशन का इत्तेहाद अगर बन गया तो हुकूमत के लिए मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि आप तो कह रहे हैं एक्सपायर्ड जमहूरी लाशें? देखिए एक्सपायर्ड जमहूरी लाशों में सारे ही आ गए ना। मैं एक के लिए, एक पार्टी के लिए तो नहीं कह रहा, सारी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए कह रहा हूँ। देखिए मेरी बात, लेकिन एक लीडर की तो आप बड़ी तारीफ करते हैं ना, एक मौलाना फजलुर रहमान की। तो मेरा एहतराम इज्जत का रिश्ता है, वो रहेगा ज़िंदगी भर, ठीक है। लेकिन अगर आप मुझे कहें कि किसी चीज़ की, हर चीज़ की एक्सपायरी है ना मेरे साथ, आप अगले 25 साल तक तो नहीं बैठ के एंकरशिप करेंगे। आपको भी जाना है घर ना, अब आप इज्जत से चले जाए। बिल्कुल जाना है, ठीक है, या आप यहाँ से भी जाना है, दुनिया से भी जाना है। वही आ गया था मेरी जगह। मौत जो है वो याद रखनी चाहिए हर इंसान को। आप मीसा पहले तो लिखे 7 अप्रैल, क्या लिखूं? 7 अप्रैल 2025 जो गुजर गई है। हाँ, क्या हुआ उस दिन एक अच्छी खबर आ गई, वो अनाउंस कर देगी गवर्नमेंट, ठीक है, दम पे अभी बिरयानी तो बना के पेश कर दी। अगली खबर आएगी 29 अप्रैल या 30 अप्रैल को, रिवर्सल जो आपने कभी नहीं सुना होगा, आपने नहीं सुना होगा, मैंने भी नहीं सुना होगा। आप उसके बाद मई का महीना आ जाएगा, मई के महीने में आपने खास नज़र रखनी है। इनका ट्रम्प कार्ड कहाँ गया? वो जो अमेरिका से लॉबी हो रही थी, जो आ रहे थे, इनकी तो जो अमेरिका से फंड कर रहे थे पीटीआई वाले, वो भी फंड करना बंद कर गए। उस पीटीआई की फंडिंग करने वाले लोग भी आज कन्वेंशन के अंदर मौजूद थे। मैं नाम लेना मुनासिब नहीं समझूंगा, आप समझ गए होंगे, जो पीटीआई की सबसे बड़ी फंडिंग करते थे अमेरिका से, वो आज इस कन्वेंशन का हिस्सा थे। तो वो कन्वेंशन का हिस्सा किसके लिए थे? कि वो देख रहे कि एक सिपा सलार जो है वो पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाल के ला रहा है, और उसकी फिगर हेड जो प्राइम मिनिस्टर साहब है उसके साथ खड़े। और पाकिस्तान, देखिए पाकिस्तान की आवाम को ना आपसे मतलब है, ना मुझसे मतलब है, ना इनसे, उनको मतलब है अपने मसलों से। अगर वो मसलों का हल निकल रहा है और पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है तो किसी को कुछ नहीं हो सकता। अब आप आ जाए उस स्टेटमेंट पे, अब आप माइंस एंड मिनरल के ऊपर सबको रिजर्वेशन हो रही है। माइंस एंड मिनरल्स किसी का बाप नहीं रोक सकता। माइंस एंड मिनरल का काम जिस, ये जो जेयूआई पीपल्स पार्टी एएनपी कह रही है कि हम मंजूर नहीं होने देंगे। देखिए केपीके के अंदर आज रिजर्वेशन आई है कि जी केपीके की हुकूमत को रिजर्वेशन टेबल पर रखे, लेकिन रिजर्वेशन टेबल पर रखे नहीं रखे तो आइजर होना है। इनकी पार्टी दिलों को राज कर रही है, वो जाए दिलों में जाके हुकूमत करे, यहाँ तो कुछ नहीं मिलता। आपने कहा कि किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। तीसरी चीज़ है कि ये जो कह रही है कि जिस दिन इलेक्शन होंगे उस दिन ये हो जाएगा वो हो जाएगा, उसके लिए इनको अमेरिका जाके इलेक्शन लड़ने होंगे। यहाँ तो नहीं ऐसे इलेक्शन में ये लड़ सकते हैं, ना जीत सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़े कि जो रुकावटें इनकी थी, रेमिटेंसेस थी, IMF थी, करंट अकाउंट डेफिसिट था, रेमिटेंस रोकनी थी, सिविल नाफरमानी करनी थी, SIFC के बैनर पे चीफ को बदनाम करना था, प्रोपेगेंडा करना था, वो सब बुझ गया। इसीलिए आज सारी पॉलिटिकल पार्टी को जरूरत हो गई कि वो दबा के खुल के फितना इसलिए कह रहे, वो अब डरे हुए नहीं है, अब वो कंफर्टेबल हो गए। तो लेकिन ज़रताज साहब, फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि माइंस एंड मिनरल्स बिल को किसी का बाप भी नहीं रोक सकता, तो क्या आपकी पार्टी जो है वो इसको मंजूर कर रही है या नहीं कर रही? दोबारा से बता दो, रीएट्रिएट कर दो। मेरा ख्याल में शायद कुछ लोगों को सुनाई नहीं देता, या चूँकि इतने सुमन बुकमन होते हैं, इतना उनको फैंसी चीज़ें दिखाई दे रही होती हैं, तो वो समझते हैं कि शायद पॉलिटिकल प्रोसेस जो है वो ख़त्म हो गया। और एक सेनेटर बैठ के ये कह रहा है कि अगर आपको फ्री एंड फेयर इलेक्शन चाहिए तो आप अमेरिका जाना पड़ेगा, पाकिस्तान में इनको उम्मीद ख़त्म है। आई थिंक इट्स अ सैड स्टेट ऑफ अफेयर कि एक सेनेटर बैठ के नेशनल टीवी पे ये कह रहा हो कि पाकिस्तान में उम्मीद खत्म है, और ये फिर भी उस मुल्क के अंदर सेनेटर बन के बैठे हुए। सो ये पहली बात। दूसरी बहन है ना, 2018 भी तो याद करें ना बहन, 2018 फ्री फेयर इलेक्शन हुए थे, वहाँ RTS बिठा के जिताया गया था। इस बार फ्री फेयर इलेक्शन हुए नहीं हुआ, पिछले उससे पहले नहीं हुआ, आगे भी नहीं होंगे। इवॉल्व करेगी, मुल्क इवॉल्व करेगा, जब 100 साल का हो जाएगा फिर उसके बाद ये सब जमहूरियत और ये बातें। अरे जमहूरी एक्सपायर्ड लीडर जिनकी इतनी बड़ी बड़ी फाइलें हैं, सब समेत, PTI समेत, ये जमहूरियत लाएगी, ये बड़ी बड़ी बातें करेगी, ये कर सकती मेरी बहन। चले मुझे माइंस एंड मिनरल्स बिल की जरा बात बता। 26वीं में भी यही कहा था, मैंने कहा था ना होगी, ठोक बजा के होगी, अभी 27वीं भी होगी आगे आने दिनों में। जी बताएं जी। दूसरा जो है, इन्होंने कहा कि जी कहाँ गई अमेरिकन लॉबी, फलानी लॉबी। देखिए मैं आपको फिर वो करूँ, जो लोग पावर कॉरिडोर्स में अपना ज़मीर बेच के कोई भी बात कर लेते हैं ना, तो वो समझते हैं कि हम फलाना देख रहे हैं, फलाना देख रहे हैं। आई एम रियली सॉरी, हमारा पहले दिन से अल्फाज हैं कि हमने ना इस मुल्क से जाना है, ना हम इस मुल्क से कोई जो है वो 150 रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर कोई बहाना बनाएंगे। जीना मरना पाकिस्तान में, सियासत भी यहीं पर है, यहीं से हमें इंसाफ मिलेगा। हम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की तरफ देखते हैं और पाकिस्तान के अवाम की तरफ देखते हैं।
ہاں البتہ جن لوگوں کو آج کل آپ نے زبردستی کرسیوں کے اوپر بٹھایا ہوا، یقیناً ان کی کالی فائلیں بھی ہیں، ان کے کرتوت بھی ہیں، ساری دنیا کو پتہ ہے کہ انہوں نے الیکشن میں وہ ہارے ہوئے بری طریقے سے. اس لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کی ہوپ ہے تو یہ آپ کو، میں نے کہا نا کہ یہ رائتہ اور بریانی ہر روز نہیں ملے گا، ایک اللہ کا بھی حساب ہے، اور جب وہ ہوگا اور جب عوام کی عدالت لگے گی نا تو آپ کو وہ ہوگی. تیسرا آپ نے کہا جی یہ جو آپ نے منرل بلز پہ کہا، دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں کہ سم ٹائم نا امیر صاحب سینٹی پریویل کرنی چاہیے، سم ٹائم سینس پریویل اس لیے کرنی چاہیے کہ آپ صرف اس لیے کہ آپ کسی کے سامنے اپنا ایک پورٹ فولیو بنا رہے ہوتے ہیں اور آپ ہر وقت ہم یوں کر دیں گا فلانا کر دے، دس از ناٹ سم تھنگ لائک دیٹ. فار گاڈ سیک پاکستان کے جو ایک وہ کہتے ہیں نا انٹیب جو ایک پاکستان کا ایک فیوچر ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. پہلے ہی پاکستان میں فار ایگزامپل جغرافیکل انڈیکیشنز کا بل تھا، آپ نے پچھلے 35-40 سالوں سے آپ کا کھیوڑا مائن سے پنک سالٹ جو ہے وہ ٹرکوں کے ذریعے انڈیا جاتا رہا اور وہ اس کو پنک سالٹ کے طور پر بیچتے رہے. آپ کا سندھ کا اجرک موراکو اس کو جو ہے وہ رائلٹی لے کے اس کو اجرک کے طور پر بیچتا رہا. آپ کا باسمتی چاول بنگلہ دیش اور انڈیا اس کی رائلٹی لیتا رہا. ہماری حکومتی عمران خان کا ویژن تھا، میں جغرافیکل انڈیکیشن کا بل لے کر آئی، ہم نے اس کے اوپر رائلٹی لی، ہم نے دنیا میں اس کی جنگ لڑی. پاکستان میں اگر کوئی معدنیات نکلتے ہیں، ریئر ارتھ منرلز نکلتے ہیں، پاکستان کا فائدہ ہے. صرف اس پہ تو مائنز اینڈ منرلز بل منظور ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ نہیں میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کیا ہم کبھی یہ ڈسکشن کریں گے ٹھیک ہے کہ میرے بلوچستان میں اگر سوئی گیس نکلتی ہے تو کیا بلوچستان کے لوگ غاروں کے دور میں کیوں رہتے ہیں؟ ان کو ہم نے فائدہ دینا ہے کہ نہیں دینا، یا ہر چیز انا کا مسئلہ بنا دیں گے؟ ٹھیک ہے. اگر کے پی کے میں مائن ان منرلز بل باز کروانا ہے تو آپ نے کے پی کے عوام کو، فاٹا کی عوام کو آن بورڈ لینا ہے کہ نہیں لینا ہے؟ لینا ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہر وقت ڈائلاگ بازی نہیں ہوتی ہے. دیز آر سم ویری سیریس تھنگز جس میں پاکستان کا مستقبل ہے، عوام کی. اچھا اب اس میں میرے پاس وقت کم ہے، اس میں ایک سوال بنتا ہے آپ سے واڈا صاحب، میرے پاس وقت کم ہے. جب پیپلز پارٹی، جے یو آئی اور اے این پی کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ جو اس وقت بل ہے اس کو منظور نہیں ہونے دیں گے، تو آپ کا کیا خیال ہے وہ ہو جائے گا منظور؟ دیکھیے تحفظات اگر آپ کے ہیں تحفظات دور کر دیں گے. تو تحفظات دور کر کے تو ہونا اچھی بات ہے نا بھائی. اب تحفظات دور ہوں، پیار سے ہوں، کافی پلا کے ہوں، چائے کی پیالی بٹھا کے، زمین پہ بٹھا کے ہوں، آسمان پہ اٹھا کے ہوں، بل پاس ہو جائے. ہاں تو یہ تو آپ ایک مختلف سٹیٹمنٹ. نہیں میں 26ویں ترمیم کی طرح بڑی کلیئرٹی بتا رہا ہوں. 26ویں ترمیم آپ کہہ رہے تھے بل تو پاس ہونا چاہیے. سب یوں کر لیتے ہیں، سینیٹر صاحب کی طرف سے پیغام بھجوا دیتے ہیں کہ پلیز اگر آپ نے کوئی چیز پاس کروانی نا تو مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا کر کے نہ کریں. اسمبلی میں ایسا ہوا ہے. 26واں ترمیم کی بات نہیں، لیکن کے پی کے میں تو آپ کی پارٹی کا چیف منسٹر ہے، وہ کس کو اغوا کرے گا؟ نہیں، اگر مائنز اینڈ منرلز پہ انہوں نے کہا نا زمین پہ بٹا کے کر لیں گے، فلانا کر لیں گے، یہ تو تڑیاں ہیں. مثالیں دے رہا ہوں میں تو بہن، میں تو پیار سے. لیکن اب انہوں نے اسٹیٹمنٹ موڈیفائی کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں ڈیموکریٹک کر دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بات آپ کے تحفظات دور کر کے بھی پاس ہو سکتا ہے. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں میر صاحب، اگر جب فاٹا کا پوٹینشیل ہے، ہماری حکومت ہے اور ہم خان صاحب سے مائن اینڈ منرلز پہ بات کرنا چاہتے ہیں بل پہ، کے پی کے عوام کے ساتھ آپ بات کریں کہ ان کو کتنا فائدہ ہوگا، ملک کو کتنا فائدہ ہوگا، عوام کی زندگی کتنی بہتر ہوگی، پاکستان نے آگے 50-60 سالوں میں اس کا کیا فائدہ ہوگا. یا یہ تو نہیں ہے کہ کوئی ایسٹ انڈیا کمپنی آئے گا اور کسی کی جیب میں چلا جائے گا. ہر مسئلے کا حل ڈائلاگ ہے، ہر مسئلے کا حل ڈائلاگ ہے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ.